झूठे के पीछे नमाज पढ़ना ये नाजायज। बोलिए आप सब तारीफ करते हैं? कितने लोग तारीफ करते हैं? हाथ उठाइए। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला हमें नेकियों के तौफीक अता फरमाए। इस महीने को कई कई बरकतें हासिल है। सबसे पहली बरकत ये कि सरकार गरीब नवाज का उर्स मनाया जाता। आज तो 4 साल पहले मेरे गरीब नवाज ने इसी महीने की 6 तारीख को विसाल फरमाया। मेरे दिल से सरकार शेरे बेशे सुनना अजमेर मोहल्ला गए और जब वहां से चले तो एक मौलवी मिल गया। मौलाना कहाँ गए थे? कहा ख्वाजा पाक के आ गया था, पेशानी पर शिकन पड़ गई। मगर मैंने सुना पाक 2 है, एक अल्लाह पाक, दूसरा कुरान पाक, ये तीसरा पाक आप कहाँ से निकाल लाए? तो सरकार शेरे बेशे सुन्नत मुस्कुराए, वरना अगरचे तेरी नमाज नहीं, मगर तुझे समझाने के लिए मैं पूछता हूँ, ये बता तू नमाज पढ़ता है? क्या ये अच्छा आप नहीं देख रहे? अच्छा ये गिर के तूने अपनी पेशानी काली कर डाली है, तो ये बता जब नमाज पढ़ता है तो वुजू करता है कि नहीं करता है? कहाँ वुजू करता हो? तो जिस पानी से वुजू करता है वो पाक होता है कि नापाक? का पाक होता है। जब नमाज पढ़ता है तेरा बदन पाक होता है कि नापाक? का पाक होता है। जब नमाज पढ़ता है तेरा मुसल्ला पाक होता है कि नापाक? का पाक होता है। जब नमाज पढ़ता है तेरा कपड़ा पाक होता है कि नापाक? का पाक होता है। जब नमाज पढ़ता है तेरे कदमों की जमीन पाक होती है कि नापाक? का पाक होती है। फरमाया बे मजदूर, जब तेरे पैरों की जमीन पाक हो सकती है, तेरा मुसल्ला पाक हो सकता है, तेरा बदन पाक हो सकता है, तेरा कपड़ा पाक हो सकता है, तो मेरे दादा का नहीं पाक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये तो हमारा नसीबा है कि हमने पीलीभीत शरीफ के मुनाज़रे पाक का दामन थामा। उन्होंने बरेली शरीफ के मुजद्दिद पाक तक पहुंचाया और जब बरेली शरीफ के मुजद्दिद पाक तक पहुंचे तो उन्होंने महाराजा शरीफ की आले पाक तक पहुंचाया और जब महाराजा शरीफ के आले पाक तक पहुंचे तो उन्होंने अजमेर का ख्वाजा पाक तक पहुंचाया और जब अजमेर का ख्वाजा पाक तक पहुंचे तो उन्होंने बगदाद के गौसे पाक तक पहुंचाया और जब बगदाद के गौसे पाक तक पहुंचे तो उन्होंने करबला के हुसैन पाक तक पहुंचाया और जब हुसैन पाक तक पहुंचे तो उन्होंने अली पाक तक पहुंचाया और जब अली पाक तक पहुंचे तो उन्होंने रसूल पाक तक पहुंचाया। किसी ने एक आलिम से पूछा, ये बताइए हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका अफजल है या खातून जन्नत सैयदा फातिमा अफजल है? तो बड़ा प्यारा जवाब दिया। क्या सवाल था? उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा अफजल है या खातून जन्नत सैयदा फातिमा अफजल है? तो उन्होंने बहुत पाकीज़ा नफ़ातुल्लाह जवाब दिया। उन्होंने फरमाया 2 हैसियत है, एक बीवी की एक बेटी की। अगर बेटी की हैसियत से पूछ रहे तो फातिमा सैयदुल अंबिया की बेटी है, आयशा सिद्दीक़ अकबर की बेटी है और अबू बकर सिद्दीक़ अकबर की बेटी रसूलुल्लाह की बेटी से अफजल नहीं हो सकती है। और अगर तुम बीवी की हैसियत से पूछ रहे हो तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रसूलुल्लाह की बीवी है और खातून जन्नत सिद्दीक़ अकबर की बीवी है। तो सिद्दीक़ अकबर की करबलाइया मुर्तज़ा की बीवी है, तानिया मुर्तज़ा की बीवी रसूलुल्लाह की बीवी से अफजल नहीं हो सकती। बुजुर्गों ने कैसे जवाब बेशक बेशक क्या जवाब आता था फरमाए। आज क्या किया जा रहा है? एक साहब ने कहा ताजुल शरिया अगर आला हजरत के उलूम के वारिस है तो उन्हें वही बोलना चाहिए जो आला हजरत बोले। तो मैंने कहा शेरे बेशे सुन्नत हुजूर आला हजरत के बराबर, तब आप ये भी कहिए उन्हें वही बोलना चाहिए जो आला हजरत बोले थे। हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया के ताल्लुक से सरदे में ताज़ीमी के बारे में मेरे आला हजरत ने कुछ फरमाया है और शेरे बेशे सुन्नत ने मुनाज़रे मौलाना के अंदर फरमाया ये वाक़या इल्हाक़ी है। तब अगर ताजुल शरिया पर आपका एतराज है कि वो आला हजरत के उलूम के वारिस कहे जाते हैं, मगर जो आला हजरत ने
اور جب شادی کا وقت آیا تو سرکار تاج الشریعہ کے دادا جان حضور حجت الاسلام پیلی بھیت شریف میں رشتہ طے کیا. کتنے رشتہ طے کیا؟ سرکار حجت الاسلام نے. ان کو تو احسان ماننا چاہیے کہ ان کے دادا کا رشتہ سرکار تاج الشریعہ کے دادا نے طے کیا. سبحان اللہ سبحان. رشتہ طے ہو گیا. اور جب بارات چلی تو حضور حجت الاسلام باراتی, سرکار مفتی اعظم باراتی, سرکار اصول علماء بن کر آئے تھی, اور سرکار سید العلماء باراتی. جب پیلی بھیت شریف بارات پہنچی, خدا کی قسم حضور مشاہد ملت نے یہ واقعہ مجھے بتایا, جب بارات پہنچی تو کسی نے مشہور کر دیا کہ یہ مولانا حشمت علی صاحب جو دولہا بن کے آئے یہ پٹھان قوم کے نہیں. تو لوگ آئے, سرکار حجت الاسلام سے پوچھا کہ جنہیں آپ دولہا بنا کے لائے ہو یہ کس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں؟ فرمایا پٹھان ہے. تو اگر پٹھان ہے تو پٹھان کئی قسم کے ہوتے ہیں, یہ بتاؤ کون سے پٹھان ہے؟ تو حضرت کو جلا لایا. حضور حجت الاسلام نے فرمایا میں نے ان کی چھٹی کا بھاگ تھوڑی کھایا جو میں بتا سکوں کون سے پٹھان. تو ان لوگوں نے کہا ہم کو تو سرفراز وہی چاہیے جس نے چھٹی کا بھاگ کھایا. اتنا سننا تو شیر بیش سنت کا تیور بدل گیا. اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور فرمایا سرکار واپس چلیں, جہاں میرے پیر و مرشد کا احترام نہ ہو ایسی جگہ میں رشتہ نہیں کرتا. اب لوگ آئے ہاتھ پیر جوڑنے لگے, مگر فرمایا قطعاً نہیں, جہاں میرے اعلیٰ حضرت کے شہزادے کا احترام نہیں ہوگا وہاں میں رشتہ نہیں کروں گا. اب لوگوں نے جا کے سرکار مفتی اعظم اور حضور حجت الاسلام کے قدم پکڑے, ہاتھ پیر جوڑا. حضور حجت الاسلام نے حکم دیا اب رشتہ قبول کر لو, تب جا کے شادی ہوئی. اب سوچیے بظاہر اتنا ہی تو کہا مجھے وہی سرپرست چاہیے جس نے چھٹی کا بھاگ کھایا, مگر سرکار شیر بیش سنت کی نظر میں توہین سمجھ میں آ گئی. اور یہ کیسے لوگ ہیں جو اظہری اینڈ کمپنی کا ایتھکس ہے, جناب اظہری کا ایتھکس ہے. اور اللہ میں ایک کلپ میں نے سنی, ایک بدماش امام نے یہ کہا کہ ان کی نماز تو گھوڑے گدھے کے پیچھے ہو رہا. ارے زور سے بڑا ماد اللہ, سب مل کے بڑا ماد اللہ. اور ایسا سب نے محمد کے لائق ہے. ارے زور سے بولو. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سلیم عطا فرمائے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ سرکار غریب نواز, اللہ اکبر, کیا شان ہے میرے غریب نواز. جب غریب نواز میرے محلہ پہنچے تو واقعات تو بارہا آپ نے ہمارے مقدس علماء سے سنا. ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں, راجہ آیا تھا مقابلے کے, سارے حربے اپنا لیے. جب کامیابی نہیں ملی تو جے پال جوگی کو بلایا. جے پال جوگی نے اپنے زنبیل سے ایک ہرن کی کھال نکالی, ہوا میں بچھا دیا, پلٹی مار کے بیٹھ گیا, اڑنے لگا. واقعہ بارہا سن چکے. جب وہ اڑ رہا تھا سب اسے دیکھ رہے. میرے غریب نواز کی نظریں نیچے جھکی ہوئی. لوگ کہتے ہیں سرکار تاج الشریعہ کیوں نہیں بولتے, اس کو بھی سمجھ لو. میرے غریب نواز کی نظریں نیچے جھکی ہوئی, اڑتے اڑتے نظروں سے اوجھل ہو گیا. اب لوگوں نے کہا حضور وہ تو بہت اوپر چلا گیا, نظر ہی نہیں آ رہا. تو غریب نواز نے کھلاؤں نکالی, ہوا میں اچھال دیا, کھٹاپٹ اتنی پڑی کہ نیچے اتار. اور جب نیچے آیا تو کسی نے میرے غریب نواز کے کھڑاؤں سے پوچھا کہ جے پال جوگی نے تو ریاضت کی تھی, مجاہدہ کیا تھا, چلہ کیا تھا, تب اسے یہ شکتی ملی کہ ہوا میں اڑنے لگا. یہ بتا تو نے کتنے سجدے کیے, کتنی ریاضت کی, کتنے مجاہدے کیے؟ تو بیجان لکڑی نے کہا میں نے ریاضت تو نہیں کی, مجاہدہ تو نہیں کیا, چلہ تو نہیں کیا, مگر ریاضت کرنے والے کا قدم چوم لیا, سجدہ کرنے والے کا قدم چوم لیا. اس لیے اللہ نے مجھے یہ طاقت عطا فرمائی کہ میں جے پال جوگی کو اوپر سے نیچے اتار. سبحان اللہ. اس نے میرے غریب نواز سے پوچھا, جب وہ اڑ رہا تھا سب اسے دیکھ رہے تھے, آپ کی نظریں نیچے کیوں جھکی تھی؟ فرمایا وہ میرے مقابلے میں اڑ رہا تھا, اگر میں نظریں اٹھا دیتا تو میرے نگاہوں کے جلال کی تاب نہ لاتا, جل کے خاکستر ہو جاتا. اب کافر کو نہیں کفر کو جلانا چاہتا. سب بول رہے مگر سرکار تاج الشریعہ نہیں بول رہے, اس لیے کہ وہ چاہتے ہیں آج جو بھٹک رہے ہیں آج یہ نہیں کر براہ راست پہ آ جائے, ہم نے انہیں اپنے گلے سے لگا لوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک بات اور دیکھو, سرکار غریب نواز کے بارگاہ میں جے پال جوگی نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا, کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا. اب جے پال جوگی نے خواجہ صاحب کی یہ کرامت دیکھی, راجا نے بھی دیکھی, مگر راجا ایمان نہیں لایا, جے پال جوگی ایمان لیا. کیوں؟ بس اس نقطے کو آپ سمجھ لو, اس نقطے کو آپ سمجھ لو. جے پال جوگی جب آیا تو غریب نواز سے اس نے پوچھا, پہلے آپ اپنا کمال دکھا
गवारा न हो, जिसके दिल में मेरे वली का एहतराम हो, वो कातिल नहीं जहन्नम में जाए। इसलिए अल्लाह ने उसे ईमान की दौलत अता कर दी। पता चला अगर बेईमान जहन्नमी मेरे गरीब नवाज का अदब करे, अल्लाह उसे साहिब ईमान बना देता है, जहन्नमी से जन्नती बना देता है। अगर ईमान वाला गरीब नवाज का अदब करेगा तो उसको क्या कुछ नहीं मिल जाएगा। आंख वाला तेरे जलवों का तमाशा देखे को क्या है नजर का। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक वाला हजरत, जश्न दस्तार बंदी, जय मगर इब्लीस गले में तौके लानत पड़ा, मरदूद बारगाह कर दिया गया। माना बज़ाहिर लफ्ज़ हज़रत आदम से भी हुई, तो उन्हें कहा था ला तक़रबा हाज़िही शजरा, मगर वो चले भी गए, खा भी लिया। तो इब्लीस को तो तू खुद ही लक़ब फरमाता, मेरे महबूब को वसीला दे दो, मैं माफ कर दूंगा, मगर इब्लीस को कोई मौका नहीं मिला। तो बुजुर्गों ने बड़ी प्यारी बात फरमाई है, देखो बज़ाहिर हज़रत आदम से भी लफ्ज़ हुई, खता इब्लीस ने भी किया, इब्लीस ने सजदा नहीं किया, हज़रत आदम उस दरख्त को पा चले गए, मगर दोनों में फर्क है। हज़रत आदम ने अल्लाह ने कहा था न जाना चले गए, और इब्लीस ने अल्लाह ने कहा था मेरे महबूब के सामने सजदा करो, अगर उसने सजदा नहीं किया तो फिर इब्लीस अल्लाह के हुक्म का मुनकिर नहीं है, बल्कि महबूब खुदा की ताकीद का भी मुनकिर है। अल्लाह अपने मुजरिमों को तो माफ कर देगा, मगर जो उसके महबूब के मुजरिम हो उन्हें कभी माफ नहीं। बेशक बेशक, इसलिए हजरात हमें चाहिए कि हम अल्लाह वालों का अदब और एहतराम करें। और ये आशरा जो चल रहा ये मौलाए कायनात का है, कह दो सुभान अल्लाह। किसका आशरा है? मौलाए कायनात, मौलाए कायनात का आशरा। ये हजरत मौलाए कायनात हैदर कर्राम अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम नुज़रतुल मजालिस शरीफ में एक मरतबा हजरत मौला अली मिंबर शरीफ पर गए। उन्होंने फरमाया आज जिसको जो पूछना है मुझसे पूछ ले, मैं जमीन से आज तक की सारी बातें बताऊंगा। कहाँ गए वो लोग जो मेरे नबी का इनकार करते थे? एक तक आए और उन्होंने कहा आपने दावा किया है आज जमीन से लेकर आसमान तक की बातें बताऊंगा। ये बताइए जिब्रील अमीन कहाँ है? हजरत मौला अली ने ऊपर देखा, नीचे देखा, दाएं देखा, बाएं देखा, आगे देखा, पीछे देखा, फिर मुस्कुराए। कहा क्यों मुस्कुराए? कहा आपने पूछा जिब्रील कहाँ है? मैंने ऊपर देखा से आदम तक देख लिया, नीचे देखा तातो सरा तक देख लिया, आगे पीछे दाएं बाएं पूरी खुदाई छान डाली, जिब्रील कहीं नजर नहीं आए। अब एक तुम हो एक मैं हो, मैं अपने बारे में जानता हूँ कि मैं अली हूँ, तो तुम भी तो जिब्रील अमीन हो। जिब्रील ने पूछा हुजूर आपको ये इल्म मिला कहाँ से? तो जवाब दो। फरमाते हैं कि जब मैं अपने आका को गुस्ल दे रहा था तो सरकार की मुबारक पलकों पर पानी के चंद कतरे टिक गए थे। मैंने उन कतरों को जबान की नोक से चुन लिया था, और ये उन्हीं कतरों की बरकत है कि ताकि सरा से अर्शे आदम था खुदा की पूरी खुदाई मुझ पर आश्कारा हो गई। जब नबी के जिसमें आता है कि कतरे चुन लेने से मौला अली के का ये आलम है, बसारत का ये आलम है, तो नबी का क्या हाल होगा? जब उनको गदा भर देते हैं शान ज़माना की झोली, महबूब का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या? अल्लाह सुभान अल्लाह। अगर वक्त है तो कुछ किताबें भी लेके आए, ताल्लुक से भी कुछ इबारतें आपके सामने पेश कर। बोलिए सुनना चाहते हैं? कितने लोग तैयार हैं सुनने के लिए? तैयार हैं जी? मेरे आला हजरत फरमाते सोना जंगल रात अंधेरी, शाही बदली काली है, सोने वाले जागते रही और चोरों की रखवाली। ये किताबें आप देख रहे हो, इन किताबों की कुछ इबारतें आप देखो। एक देखो पहले ये एक अखबार है, अखबार का नाम है नई दुनिया। ये नई दुनिया अखबार दिल्ली से निकलता आपको हजरत इमाम हसन से इमाम हुसैन से मोहब्बत। बोलो कितने लोगों को मोहब्बत है? सब। तो हसनैन करीमैन के नानी का नाम आपको मालूम है? बोलो नानी का नाम मालूम है? नहीं मालूम? इतना बड़ा मजमा और नहीं मालूम? हजरत उम्मुल मोमिनीन खुदीजतुल कुबरा, खातून जन्नत की माँ, हमारी आपके सारी उम्मत की माँ। ये है नई दुनिया अखबार। और इस अखबार में लिखा हुआ कि इन वहाबियों ने मेरे आका मौलाना
سید الانبیاء کی چہیتی بیوی حسنین کریمین کی نانی خاتون جنت کی ماں حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی مزار مبارک گنبد بنا تھا وہ بھی توڑ ڈالا، چھت بنی تھی وہ بھی توڑ ڈالی، دیوار بنی تھی وہ بھی توڑ ڈالی، قبر مبارک کی تعبیر سے توڑ ڈالی اور وہاں لیٹرین بنوا دیا۔ زور سے بولو ماذا، جتنے لوگوں کو اپنے نبی کی پہلی بیوی اپنی ماں سے محبت ہاتھ اٹھائے، پورا ہاتھ اٹھائے۔ آپ کے ماں کی قبر پر اگر کوئی بلڈوزر چلا چاہے جتنی لمبی داڑھی رکھے اس سے سلام کرو گے، اس کے سلام کا جواب دو گے، اس کے پیچھے نماز پڑھو گے، اس کے یہاں شادی بیاہ کرو گے، تو یہ ہماری تمہاری ماں حضرت کریمین کی نانی حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی ماں حضرت خاتون جنت کی ماں خدیجۃ الکبریٰ کی قبر مبارک کو صحابیوں نے کھودا اور وہاں لیٹرین بنوا دیا۔ اب بولو مسلمانوں، صحابی سے سلام تو نہیں کرو گے؟ ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو، اگر نبی سے محبت ہے تو پورے ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو ان صحابیوں کے بندیوں سے سلام تو نہیں کرو گے، ان کے سلام کا جواب تو نہیں دو گے، ان کے پیچھے نماز تو نہیں پڑھو گے، ان کے یہاں شادی بیاہ تو نہیں کرو گے، انہیں دعوت تو نہیں کھلاؤ گے، اور ان کے یہاں دعوت تو نہیں کھاؤ گے۔ سرکار تاج شریعہ فرماتے ہیں نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دو، بنا مادر بنا دے مادر جانور پر بنا کر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ توحید، زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، اصل کھیلا ہے زندہ باد۔ تقریر کل انشاءاللہ پادرا میں ہو۔ ابھی کچھ دنوں پہلے جمعیت العلماء والوں نے کانپور میں ایک کانفرنس نام رکھا غریب نواز وہ مشائخ چشت کانفرنس۔ اس سے پہلے میرے محلہ نے ایک کانفرنس کی، اس کا نام رکھا غریب نواز مشائخ چشت کانفرنس۔ اب میں بمبئی کے سارے وہابیوں اور دیوبندیوں سے جمعیت العلماء والوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اب تک جو تم پوسٹر نکالتے تھے، اعلان کرتے تھے غریب نواز اللہ کے سوا کسی کو کہنا حرام، غوث اعظم اللہ کے سوا کسی کو کہنا حرام، مشکل کشا اللہ کے سوا کسی کو کہنا حرام، گنج بخش یا داتا گنج بخش کسی کو کہنا حرام۔ اب تم نے خود ہی غریب نواز مان لیا ہے، اور آپ بتاؤ کیا تمہارا جو عقیدہ بدل گیا؟ اور اگر عقیدہ بدل گیا ہے تو خالی غریب نواز کہہ دینے سے کام نہیں چلے گا۔ ہم نے تو یہاں تک معلوم کیا، پتہ چلا کہ جب اجمیر محلہ میں یہ دیوبندی لوگ پہنچے تو اپنے سر پہ بڑی بڑی تھال رکھی، ان تھالوں کے اندر کپڑے کی چادر پھول کی چادر رکھی، خواجہ صاحب کے نام کا نعرہ لگایا اور لے جا کے غریب نواز کے آستانے پر بیٹھ کیا۔ اے دیوبندیوں، اے جمعیت العلماء والوں، کہتے تو تم کہتے تھے مزار پہ جانے والے قبر پجوا ہے، مزار پہ جانے والے بدعتی ہے، مزار پہ جانے والے رضا خانی ہے، یہ گنبد بنانا ناجائز ہے، یہ مزار بنانا ناجائز ہے، یہ پھول ڈالنا ناجائز ہے۔ اب تم جانے لگے ہو تو اگر جانے لگے ہو تو اشرف علی تھانوی کو، رشید احمد گنگوہی کو، قاسم نانوتوی کو، علی احمد امبیڈوی کو کافر کہہ دو، وہابیت سے توبہ کر لو اور اعلیٰ حضرت کے چوکر پکڑ کے کہہ دو آپ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا کا نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ ناصیہ، زندہ باد، مسلک و نعرہ حضرت، زندہ باد، جشن دستار بندی، زندہ باد۔ پورے بمبئی کے صحابیوں سے میرا سوال کہ اگر یہ مزار پہ عمارت بنانا ناجائز تو تم نے جتنا پوسٹر چھپایا سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سب میں غریب نواز کے مزار کا گنبد کیوں دیا؟ مہا جنت البقیع شریف میں سرکار غریب نواز کے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی کا مزار مبارک شہید کر دیا، مگر اجمیر محلہ کے غریب نواز کے آستانے پر چادر چڑھا رہے ہو۔ ایک ہاتھیوں کے رنگ بھی چھوڑ دے، ایک رنگ ہوگا چلا تو موم ہوگا، سنگ ہوگا، اور بمبئی والوں پہچانے لو یہ وہ لوگ جن کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے فرمایا تھا سید دکھائے لہر دلائے آدل جائیں شوہر کو تب مردان پتو لچایا دنیا دیکھی والی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بولو مسلمانوں، یہ ایمان والوں کا کام ہے کہ لٹیروں کا کام ہے؟ دور سے بولو، دور سے بولو۔ اور اگر آپ اجازت دو تو میں بتا دوں سب سے بڑے بدعتی یہی وہابی ہے۔ بولو کون ہے؟ کون ہے؟ سنیوں کو یہ وہابی لوگ بدعتی کہتے ہیں، قبر پجوا کہتے ہیں، رضا خانی کہتے ہیں، مگر آئیے میں آپ کو بتا دوں کہتے ہیں جو کام رسول اللہ نے نہیں کیا وہ یہ بریلوی لوگ کر رہے ہیں، اور ان کے کئی مولانا، ایک مولانا ذاکر نائک
جس کو کافر نائک ہم لوگ کہتے ہیں، 18 کروڑ کی جائیداد ضبط ہو گئی اور تہاڑ جیل کا دروازہ کھلا ہوا، اندر کر دیا جائے۔ ان کا ایک دوسرا مولانا جس کا نام جرجیز، نام سنا؟ جرجیز کہاں ہے آج کل؟ تہاڑ جیل میں۔ لوور کورٹ نے لے کے ہائی کورٹ تک ضمانت مسترد کر دی، آسارام کی طریقے سے جیل میں سڑ رہا اور پوری زندگی جیل سے نکلنا نصیب نہ ہو۔ اس لیے کہ بنارس کی ایک لڑکی، اس نے ڈورا ڈال کے پھنسایا، 2 سال تک مکالا کرتا رہا، ابھی جب پکڑا دیا تو اس نے کوتوالی کا سہارا لیا اور اسے جیل پہنچا دیا، اب اس کی ضمانت ہر جگہ سے خارج ہو رہی۔ ایک دیوبند کے مولانا لوگوں کا حال کیا؟ ابھی کچھ دنوں پہلے دیوبند کے مولانا لوگوں نے جلسہ کیا، فاضل بریلوی مسجد والوں نے جلسہ کیا تو معمار قوم و ملت حافظ عبدالقادر صاحب کو بلایا، ناصر مسلک اعلیٰ حضرت خلیفہ تاج الشریعہ حضرت قاری جمال صاحب کو بلایا، نادر سے علم و فن حضرت علامہ مفتی عبد المجید صاحب اور ان باوقار علماء کو بلایا، اور دیوبند والوں نے کس کو بلایا؟ آپ کو میں بتا دوں کس کو بلایا؟ جب دیوبند والوں نے جلسہ کیا تھا تو وہی گو موتر والے، کیا نام ہے ان کا؟ جی رام دیو کو بلایا۔ کس کو بلایا؟ رام دیو کو۔ اسٹیج بھی لگایا، پوسٹر بھی چھپایا، ڈیکوریشن بھی کیا، اور جب بابا رام دیو پہنچے تو سارے لوگ اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور جے جے کار کے نعرے لگانے لگے۔ ہم نے تو پورے ہندوستان کی تقریروں میں جہاں جہاں گیا دیوبندیوں سے مطالبہ کیا، ہم مدینے والے آقا کی تعظیم کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، تم شرک و بدعت کا فتویٰ لگاتے ہو، اور رام دیو کی تعظیم کے لیے لمبی لمبی داڑھی والے دیوبند کے ملا لوگ اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور سارا فتویٰ بھول گئے۔ یہ تو اپنے اپنے نصیبے کی بات ہے، ہم مدینے والے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، بھاری ہے۔ اور جب بابا رام دیو تقریر کے لیے کھڑا ہوا تو جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا؟ ان کے تقریر سے پہلے نظامت جو کر رہے تھے، بھاشن جو دے رہے تھے حضرت کی طریقے سے، حضرت تو ماشاءاللہ بہت اچھی نظامت کرتے ہیں، تو انہوں نے جملہ یہ کہا کہ ہمیں خوشی ہے آج ہمارے دارالعلوم دیوبند میں بابا رام دیو آئے۔ یہ کیا کر رہے ہو جی؟ فوٹو تو نہیں بنا رہے؟ ہاں تو نیچے کرو۔ بابا رام دیو آئے جو کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہے۔ میں دیوبندیوں سے کہتا ہوں اگر تمہیں کہنا تھا تو کروڑوں دل نہیں کہنا چاہیے، کہنا چاہیے دیوبندیوں کے دلوں کی دھڑکن ہے، اس لیے کہ کروڑوں دل میں تو ہمارا دل بھی ہے، ہمارے دل کی دھڑکن مشاہدے ملت ہے، ہمارے دل کی دھڑکن تاج الشریعہ ہے، ہمارے دل کی دھڑکن شیر و بیت سنت ہے، ہمارے دل کی دھڑکن مفتی اعظم ہے، ہمارے دل کی دھڑکن مفسر اعظم ہے، ہمارے دل کی دھڑکن حجت الاسلام ہے، ہمارے دل کی دھڑکن مفتی اعلیٰ حضرت ہے، ہمارے دل کی دھڑکن خواجہ غریب نواز ہے، ہمارے دل کی دھڑکن یوسف عادت، ہمارے دل کی دھڑکن حسین کریم ہے، ہمارے دل کی دھڑکن رسول پاک ہے۔ تو بابا رام دیو کی دل کا دھڑکن بنانا تمہیں مبارک ہو، اللہ والوں کو دل کی دھڑکن بنانا ہم سب کیا اللہ اکبر، زندہ باد، زندہ باد، تو یہ دن کھڑاؤ ماری کہ سارے دیوبندیوں کے چہرے پیلے پڑ گئے۔ نیٹ پہ موجود ہے، آپ دیکھ لیجیے گا سوشل میڈیا کہ رام دیو کی تقریر کا آغاز ہوا۔ مجھے خوشی ہے، مجھے خوشی ہے آج میں دیوبند آیا ہوں جہاں کے لوگ دیو کی بندگی کرتے ہیں۔ کیا کہا؟ دیو کی بندگی کرتے ہیں۔ تو چھوٹے سے لے کے بڑے تک سارے دیوبندیوں کو لقبہ مار گیا، سب کی زبانیں سن ہو گئی، کوئی نہیں بولا کہ بابا ہم دیو کے نہیں اللہ کی بندگی کرتے ہیں۔ ساری زندگی ہمارا حضرت کے غلاموں کو رضا خانی کہتے رہے، قبر سجدہ کہتے رہے، تو کھڑانے والا آیا اور دلال لگا کے تمہارے چہرے پیلے کر کے چلا گیا، تو دیو کی بندگی تمہیں مبارک ہو، اللہ تعالیٰ کی محبت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، عشق محبت، عشق محبت، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، عشق محبت، عشق محبت، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، آسان ہے میرے اعلیٰ حضرت کی۔ اگر اجازت دو تو ایک بات
गया था। जी जी जी, आता कहा गया हजरत कारी अब्दुल अन्ना साहब के हजरत मुफ्ती कलीमुद्दीन साहब, इजाजत है? आप लोग सुनना चाहते? कितने लोग सुनना चाहते? अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस मुल्क में रहते हैं वहाँ का कानून मानते हैं, और हम मुल्क में रहते हैं तो किसी के किराए पर नहीं रहते। इस मुल्क की आज़ादी के लिए अल्लामा फैराबादी ने खून बहाया है, मुफ्ती सदरुद्दीन आज़ोदा ने अपनी जान कुर्बानी की है। इसी मुल्क की आज़ादी के लिए मुफ्ती इनायत अहमद काकोरी ने अपनी लहू का एक कतरा बहाया है। अल्लामा किफायत अली काफी ने आदि का बंदा गले में पहना है। अफसाकुल्लाह खान ने हैदराबाद की जेल में आदि की सजा सुनी, तख्ते डाल पे खड़ा किया और कहा उन्होंने अपनी जान दे दी है। आला हजरत के दादा मौलाना रजा अली खान मुजाहिद आज़ादी थे, रोहिला पठान हाफिज अहमद खान मुजाहिद आज़ादी है, हाफिज अहमद ताजदार बहादुर शाह जफर आज यहाँ के मुजाहिद आज़ादी है। और यही से बुजुर्ग हैं जिनके कुर्बानियों के सिले में आज ये मुल्क हिंदुस्तान आज़ाद। और यहाँ किसी के रहमो करम पर नहीं है, ये मुल्क हमारे ख्वाजा का है। ख्वाजा का जमाना तो वो गया, शाहजहां का जमाना तो वो गया, राजीव गांधी का जमाना तो वो गया, इंदिरा गांधी का जमाना तो वो गया, और अब नरेंद्र मोदी का जमाना है तो उन्होंने भी चादर भेज दिया है और ये बता दिया है कुर्सी पर मैं बैठा हूँ मगर रात गरीब नवाज है। दूसरी मर्तबा हज बैतुल्लाह के लिए गए और जब पहुंचे इंडिया पाकिस्तान के ये वहाबी पे पहुंच गए। अभी मैं गया था कर्नाटक, हमारे इलाके में वहाबियों को खुर्रा कहते हैं। कर्नाटक में मैंने खुर्रा कहा तो वहाँ के लोगों ने पूछा हजरत ये किस जानवर का नाम है? 2 टांग का है कि 4 टांग का, हलाल है कि नाजायज है? मैंने कहा भाई ये 2 टांग के जानवर का नाम है। जब बताया तो कहने लगे अच्छा, तो हमारे यहाँ वहाबी को खुर्रा नहीं, हमारे यहाँ टोंडा कहते हैं। और जब हैदराबाद गया तो वहाँ के लोगों ने बताया हम पकवाड़ा कहते हैं। और गुजरात गया तो वहाँ के लोगों ने कहा चंबुड़िया कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ताजुल शरिया के गुलाम के लिए पूरी दुनिया खुली, पूरी दुनिया खुली। मेरे मुर्शिदे तरीक़त सरकार शेरे बेशे सुन्नत और मुर्शिदे इजाजत सरकार ताजुल शरिया है। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क के मुख्तलिफ सूबों में तकरीरें होती रहती, और जब से ताजुल शरिया से टकराए न बम्बई में कहीं तलपना की जगह न कहीं और उन्हें बुलाया जाता है, इसलिए कि जो तेरे 10,000 फिरते तो बदल जो ये खास वाह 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 हक है। जब मक्का शरीफ पहुंचे तो इंडिया पाकिस्तान के ये वहाबी पहुंच गए। शरीफ मक्का से कहा ये बरेली के मौलाना आए हैं, ये नबी का इल्म खुदा के बराबर मानते हैं। शरीफ मक्का ने आला हजरत से कहा मेरे आका के इल्म पे किताब लिखो। आला हजरत से बुखार में थे, सरकार ताजुल शरिया के दादा हुजूर हजरतुल इस्लाम साहब में थे, और फिर कलम उठाया 8.5 घंटे में तकरीबन 600 सफ़े की अरबी में किताब लिखी। कितने घंटे में लिखी? 8.5। किस जबान में लिखी? अरबी जबान। कहाँ लिखी? अरब शरीफ। अभी छपवाने के लिए जब इंडिया में कंप्यूटर से नकल कराया तो कंप्यूटर ने 16 घंटे लगा दिए। नकल करने में कंप्यूटर ने कितना टाइम लगाया? 16 घंटे। और आला हजरत ने उसको अरबी में कितने वक्त में लिख दिया? 8.5 घंटे। शरीफ मक्का ने जब देखा चेहरा निखर गया, ऐलान कर दिया मक्का शरीफ मदीना शरीफ निजाम पूरी दुनिया का उलमा मसाइल पैदा सब अरब शरीफ में है, आ जाए मेरे महल के सामने। सब जमा हो गए। शेख सालेह कमाल को बुलाया, इमाम अहमद रजा की किताब पढ़ो, पढ़ी जा रही और आंसू में खुश हो गए। शरीफ मक्का ने दानों पे हाथ मारा, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला मेरे आका को इन्हें गैब अता फरमाता। और ये वहाबिया मना करते थे। अब उलमा उठे, आला हजरत के हाथ छूमे, पेशानी छूमे, दामन चूमा और कदमों पर बैठा दिया। कोई मुरीद हो रहा, कोई खिलाफत इजाजत ले रहा, कोई आला हजरत के नाले चूम रहा, और आला हजरत की अजमतों का परचम शहर मक्का शरीफ में ले रहा।
शरीफ मक्का ने कहा इमाम अहमद रज़ा, आपने मेरे आका के इल्म पे किताब लिखी, बताइए आपको इनाम में क्या दे दिया। आज हम जैसे लोग होते तो कहते सदका लुटा रहा है खुदा उनके नाम का, सोना निकल रहा है मोहम्मद के शहर में, अगर आप इनाम देना चाहते हो सोने का पहाड़ दे दो। आपके यहाँ पेट्रोल और डीजल के कुएं, एक तेल का कुआं दे दो। मगर वो आला हज़रत जिन्होंने दान पाने वालों से कहा था मेरी बला, मैं कहता हूँ अपने करीम का मेरा दीन पारे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सही से मक्का पूछ ले, बताओ इनाम में क्या दे दिया जाए। तो जानते हो आला हजरत ने क्या मांगा? सोने का पहाड़ नहीं मांगा, तेल का कुआं नहीं मांगा, कहा अगर देना चाहते हो मदीना तैयबा की एक शाम दे दो। मदीना तैयबा की एक शाम। शरीफ मक्का ने मदीना शरीफ के गवर्नर को ऑर्डर भेजे, इमाम अहमद रज़ा ये जाए इन्हें बाद नमाज़े मगरिब रोज़े रसूल के अंदर पहुंचा दिया। आला हज़रत सरकार रोज़े रसूल के अंदर पहुंच गए। क्या पढ़ा ना होगा? काबे के बदरुद्दोजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सुद्दोहा तुम पे करोड़ों दुरूद, साबे रोज़े जज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद, ताबे जुमला बला तुम पे करोड़ों दुरूद, हमने खता में न की तुमने आता में न की, कोई कमी सरवरा तुम पे करोड़ों दुरूद, आज अता कीजिए उसमें दिया दीजिए, जल्दी करीब आ गया तुम पे करोड़ों दुरूद। आप गुजरती जाओ, आला हजरत इल्तिजा करते जाओ। जब पिछला पहर आया तो अर्ज किया नजाबात हटा दी, रुखे अतः का दीदार करना चाहे, मगर आतिश शौक को भड़काया जाता। मायूस हो गई तो पुकारोगे कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा, तुझसे पूछते हजार फिरते, और यूं भी कह लो पूछते हैं वो तेरी बात रज़ा जिनके कितने हजार फिरते, पूछते हैं वो तेरी बात रज़ा जिनके 14,000 फिरते। जब पिछला पहरा नसीबा जाग उठा और रोज़े अतहर शक हुआ, आला हजरत इमाम अहमद रज़ा ने नाते की निगाहों से मदीने के ताजदार का जलवा देख लिया। अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसिया, मसलक आला हजरत। और जलवा देखा तो बेसाख्ता पुकार उठे अल्लाह की सरता बकदम शान है ये। मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। ये किसे बोलते हैं? जो सामने मौजूद हो, वो उसे कहते जो दूर हो। आला हजरत देख रहे कह रहे अल्लाह की सरता बकदम शान है ये। मैं एक मरतबा जा रहा था, एक मौलवी मिल गया, कहने लगा रसूलुल्लाह हमारी तरह बचा। कैसे कह दिया? जैसे हमारे चेहरे पर दुआ कहते उनके चेहरे पर दुआ कह, जैसे हमारे मुंह में दांत देते उनके मुंह में दांत, जैसे हम वैसे वो है, जैसे वो है वैसे हम। हमने कहा कि सारा मुकाबला दुआ को दाती ही के जरिए तो नबी ही के सामने क्यों खड़ा है? कभी किसी गधे के सामने खड़ा हो जाए, कहते जैसे तेरे चेहरे पर दुआ कहते मेरे चेहरे पर दुआ कह, जैसे तेरे मुंह में दांत देते मेरे मुंह में दांत, जैसे तू वैसा मैं हूँ, जैसा मैं हूँ वैसा तू। कहने लगे मौलाना आपने हमको इतना घटिया कैसे समझ लिया कि गधे के मुकाबले में खड़ा कर दिया। हमने कहा अगर इतना घटिया नहीं हो कि गधे के मुकाबले में खड़ा किया जाए तो इतना बढ़िया करते हो गए कि बेबे खुदा के मुकाबले में। देखो आला हजरत भी इंसान कहते मगर कैसे कहते? खुदा जाओ, हम ये नहीं कहते नबी को बशर न कहो, नबी को आदमी न कहो, नबी को इंसान न कहो, कहो मगर कहने का सलीका बरेली से सीखे। कहाँ से सीखे लो? आला हजरत कहते हैं अल्लाह सरता बकदम शान है ये, और इंसान नहीं इंसान, इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। और कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, और ईमान ये कहता है मेरी जान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, सब मिल के बोलो सुभान अल्लाह। ये है आला हजरत। और जब हज से लौटे तो घड़ी की सुई आगे बढ़ रही, मुंतजमीन भी बेचैन हो रहे, दस्तार बंदी का वक्त बिल्कुल करीब है। और आखिरी बात अर्ज कर दूं, बोलिए अर्ज कर दूं कि छोड़ अर्ज कर दीजिए। सूरत पहुंचे, लोगों ने कहा चलिए जबलपुर, कहा ख्वाजा